अस्सलाम वालेकुम। कैसे हैं आप सब लोग और आप लोगों की तैयारी कैसी जा रही है? उम्मीद करती हूँ कि माह रमज़ान में तैयारी आप लोगों की वैसे ही अच्छी जा रही होगी जैसे कि इससे पहले आप लोग कर रहे थे, क्योंकि ज़ाहिर है सबकी रूटीन जो है वो डिफरेंट होती है। और वैसे तो टाइम नहीं मिल पाता इंसान को, जैसे वो पहले हम लोग आम रूटीन में हम जितना ज़्यादा पढ़ते हैं। लेकिन ये है कि 2-3 घंटे तो लाज़मी आप लोगों को जो है वो पढ़ाई को देने चाहिए ना। तो इसमें इंग्लिश जो है, जैसे मैं हमेशा कहती हूँ कि इंग्लिश जो है डेली बेसिस पे आप लोग करें, उसको आप लोगों ने नहीं छोड़ना। जैसे कि आर्टिकल राइटिंग हो गया, न्यूज़पेपर को पढ़ना और पेयर ऑफ वर्ड्स, वोकैब, छोटी-छोटी चीज़ें जो है ना प्रेसी पेपर के लिए। आज जो है मैं आप लोगों के लिए जो है पंजाब का पब्लिक सर्विस कमीशन का एग्ज़ाम जो है पीएमएस प्रोविज़नल मैनेजमेंट साइंसेज़, उसका लेकर आई हूँ, क्योंकि आप लोगों को पता है कि पंजाब का पीएमएस जो है उसकी डेट जो है वो एक्सटेंड हो गई है। और आप लोगों के पास जो है वो टाइम अब ज़्यादा मज़ीद आप लोगों को टाइम मिल गया है उसको तैयार करने में। तो अब तक जिन लोगों ने नहीं किया, जिन लोगों को समझ नहीं आ रही, स्टार्ट नहीं किया हुआ कि कैसे करें, तो उन लोगों के लिए जो है मैं एक स्ट्रैटेजी लेकर आई हूँ। उम्मीद करती हूँ कि ये हेल्पफुल होगी आप लोगों के लिए। तो फ़र्स्ट ऑफ़ ऑल जो है हम जब कंपल्सरी सब्जेक्ट्स की तरफ चलते हैं तो हमारे पास सबसे पहले इंग्लिश एस्से आ जाता है। अच्छा, तो यहाँ पर पीएमएस और सीएसएस के एसए में डिफ़रेंस ये है कि यहाँ पर जो है ना थोड़ा-सा आप लोगों को यहाँ पर आप लोगों के लिए ईज़ी होगा कि पहले तो उन्होंने आपको एरियाज़ जो है यहाँ पर स्पेसिफ़ाई कर दिए गए हैं। फॉर एग्ज़ाम्पल मेंशन है जैसे कि एजुकेशन, इकोनॉमी, फ़ॉरेन पॉलिसी, गवर्नेंस, ह्यूमन राइट्स, कॉन्स्टिट्यूशन, ठीक है? लॉ एंड ऑर्डर और सोशो इकोनॉमिक इश्यूज़ पाकिस्तान के, नेशनल रीजनल और इंटरनेशनल जो इश्यूज़ हैं या फिर ऐसे टॉपिक्स, ठीक है? तो उनसे रिलेटेड ऐसे तो आ जाएगा, ठीक सही है ना? लेकिन यहाँ पर जो है इन एसेस में ये फ़र्क है दोनों में। सीएसएस में आपको फ़र्स्ट ऑफ ऑल जो है वो 25 से 3000 वर्ड्स का लिखना होता है, ठीक है? यहाँ पर आपको 1500 वर्ड्स का एक एसे लिखना होगा। और मुझे लगता है कि यह जो है ना यानी कि ईज़ी होगा, ठीक है? ऐसा नहीं है कि ये आप लोग 1500 तक ना लिख सके, क्योंकि अगर आपने एक थीम जो है अच्छे से प्रिपेयर किया हो तो फिर हम लोग इतना तो लिख ही सकते हैं। तो सेकेंडली इसमें जो है मैं आप लोगों को ये स्ट्रैटेजी बताती चलूँ कि एस्से के लिए जो है, वैसे तो जैसे कि हम लोगों को अपना एस्से वगैरह खुद जो है एक तरीक़ेकार हमें पता होना चाहिए। जैसे कि एस्से में फ़र्स्ट ऑफ़ ऑल आउटलाइन बनानी होती है, फिर इंट्रोडक्शन होता है, फिर बॉडी पैराग्राफ्स होते हैं, फिर कंक्लूजन होता है और उनका बाकायदा एक लेंथ, जैसे 5 टू 12 सेंटेंसेस का अगर एक नॉर्मल इंट्रोडक्शन होता है, इसी तरह बॉडी पैराग्राफ्स के कितने होते हैं, कंक्लूजन आपका कितना हो, ठीक है? और स्टार्ट कैसे होना चाहिए, इनका एंड कैसे नहीं, ये तो जो बेसिक जो एक तरीक़ेकार है, एक मेथड है, वो आप लोगों को आना चाहिए, सही है? वो पता हो, उसके बाद आप लोग क्या करें कि इसके लिए आप लोगों ने जो है वो पास्ट पेपर्स को फर्स्ट ऑफ ऑल पास्ट पेपर्स की तरफ जाना है। पास्ट पेपर्स में आप लोग देखें, क्योंकि मैंने नोट किया है कि जब मैं पीएमएस पंजाब के पास्ट पेपर एस्से के देखती हूँ तो मोस्टली जो टॉपिक्स हैं वो रिपीटेड टॉपिक्स होते हैं, ठीक है? बिल्कुल सीधा-सा एक एस्से का पेपर जो है, फॉर एग्ज़ाम्पल ग्लोबल वार्मिंग हो गया, क्लाइमेट चेंज हो गया, एजुकेशन हो गया, जेंडर से रिलेटेड जेंडर इक्वालिटी, ठीक है? तो ये जो टॉपिक्स हैं ये बहुत ज़्यादा आते हैं, तो मैं तो ये सजेस्ट करूँगी आप लोगों को कि फ़र्स्ट ऑफ ऑल एस्से के तरीका आपको आ गया, उसके बाद आप पास्ट पेपर्स की तरफ जाएँ और वहाँ पर देखें कि कैसे, मतलब एस्से का वैसे तो सिंपल स्टेटमेंट दी हुई होती है, लेकिन अगर कभी कोई कॉम्प्लिकेटेड आती भी है, ठीक है? आई भी हुई है पिछले पेपर्स में, तो आप लोग ये देखें वो किस तरीके से आई हुई है, ठीक है? तो फिर आप लोगों को आसानी हो जाएगी उनको करने में। और आप ज़्यादा से ज़्यादा पास्ट पेपर्स जितने कर सकते हैं ना, उनकी आउटलाइन्स बनाएँ डेली बेसिस पर, और फिर जो है वीकली उस पर एक एस्से लिखकर किसी से इवैल्यूएट करवाएँ, ताकि आपके अगर कोई ग्रामेटिकल इश्यूज़ हैं तो वो सारे करेक्ट हो जाएँ। इसके अलावा आपकी कोई और गलतियाँ हैं, यानी कि अक्सर हम जो है वो यूज़ कोटेशंस वगैरह और ये चीज़ें यूज़ सही जगह पर सही मतलब इस्तेमाल नहीं कर रहे होते, और अपनी तरफ से तो ये कह रहे होते कि हमने जो है बहुत अच्छी कोटेशन लिख ली है तो मार्क्स ज़्यादा मिलेंगे या इस टाइप का। लेकिन ये है कि वो
کیا ہم نے جہاں پر یوز کیا کیا اس سینس میں یعنی کہ اس کا یوز کرنا بنتا بھی ہے کہ نہیں. تو یہ چیزیں جو ہے نا یہ سب کچھ ہمیں ایویلویشن سے پتہ چلیں گی. اب نیکسٹ پیپر جو ہے ہمارے پاس ہے وہ پریسی اور کمپریہنشن کا پیپر ہے. اس پیپر میں کیا ہوتا ہے یہ بیسکلی انگلش کا پیپر ہے, ٹھیک ہے, جس میں ہمارے پاس ایک پریسی ہوتی ہے, ایک کمپریہنشن کا پیراگراف ہوتا ہے اور ایک ٹرانسلیشن ہوتی ہے. صحیح ہے. ساتھ میں جو ہے ہمارے پاس ان چیزوں میں پریسی کے لیے یہی سجیسٹ کروں گی کہ پاس پیپرز کو جتنا ہو سکے نا اس کو پریسی ڈیلی بیسس پر پریسی کریں. اگر ابھی آپ کا سٹارٹ ہے ڈیلی بیسس پہ اگر آپ نہیں کر سکتے, صحیح ہے, کیونکہ ٹائم کا ایشو ہے, آپ نے سب کچھ کور کرنا ہے, تو پھر آپ ویکلی جو ہے اس کو ضرور کریں نا پریسی کو. تو یہاں سے یہ ہو گیا. اب ہم کمپریہنشن کی طرف چلتے ہیں. کمپریہنشن کے لیے فرسٹ آف آل میں مینشن کروں گی کہ آپ لوگ رینن مارٹن کی جو ہے وہ بک لے لیں. رینن مارٹن کی بک لے لیں, وہاں سے جو ہے سارے پیراگرافس وغیرہ پڑے ہوئے ہیں, ٹھیک ہے, تو وہ چھوٹے چھوٹے پیراز ہیں ان کو حل کریں. اس کے علاوہ جو ہے آپ انگلش کی ایک بک ہے ٹو دا پوائنٹ بائی آفتاب احمد, تو یہ بک جو ہے وہ بہت اچھی ہے پریسی کے لیے بھی اور کمپریہنشن کے پیراگراف کے لیے بھی. اس کے علاوہ اس سے آپ کو ایڈیمز وغیرہ یہاں سے ہو جائیں گے, ٹھیک ہے. اس کے علاوہ اگر آپ وہ کیب ایڈیمز اور ان کے لیے فریزل وربز جو ہیں یعنی کہ ان کے لیے ایک اور بک ہے سعادت حسن کی بک ہے. سعادت حسن کی ایک بک ہے, اب مجھے اس بک کا نام بھول چکا ہے. یہ بک جو ہے ہمارے پاس یہ بک بہت ہیلپ فل ہے, بہت زبردست بک ہے سعادت حسن کی. تو یہ آپ لوگوں کو جو ہے وہ فریزل ورب جیسے کہ ہو گئے ہمارے پاس آ جاتے ہیں, پریپوزیشنز ہوتے ہیں, ایڈیمز ہو گئے, چھوٹی چھوٹی چیزیں. نہیں تو ہمارے پاس سی ایس ایس کی حافظ کریم داد کی جو بک ہے وہاں پر آپ کے پاس جی آر ای کی لسٹ موجود ہے. آپ ڈیلی بیسس پر 10 جو ہے ورڈز یاد کریں, ان کو آپ پہلے تو آپ ان کی میننگ یاد کریں, پھر اس کو ڈیلی بیسس پر اپنے ورڈز میں یعنی کہ اپنے سینٹینسز میں ان کا یوز کریں. کوئی ایسے سینٹینسز بنائیں جن سے آپ کو زندگی بھر وہ کبھی بھولے نہیں. صحیح ہے. تو یہ سب ہو گیا. اب ہم چلتے ہیں نیکسٹ کی طرف. نیکسٹ ہے ہمارے پاس اردو. اردو میں جب ہم دیکھتے ہیں تو ہمارے پاس جو ہے اچھا اردو میں ہمارے پاس ایگزیکٹلی ویسے ہی ہوگا جیسے کہ ہمارے پاس انگلش کا پیپر ہوگا. یعنی کہ انگلش میں ہمارے پاس پریسی ہوتی ہے تو یہاں پر بھی اردو میں بھی ایک پریسی دی ہوگی, یعنی کہ جس کو ہم کہتے ہیں کہ خلاصہ بنانا ہے, ٹھیک ہے, ہمارے پاس وہ چیز ہوگی. یہاں پر بھی ایک پیراگراف ہوگا جس میں سے آپ نے کوسچنز وغیرہ بنا کر لکھنے ہوں گے کمپریہنشن کی طرح. یہاں پر بھی آپ لوگوں کے پاس ویسے ہی میننگز ہوں گے. گرامر جو ہے یہاں پر گرامر سے کوسچنز آئیں گے, صحیح, یا سملر ورڈز مترادف ایکسیٹرا, اور ٹرانسلیشن بھی ویسے ہی ہوگی. اور اس کے علاوہ جو ہے ہمارے پاس اسلامیات. نیکسٹ ہمارے پاس کمپلسری سبجیکٹس میں ہے اسلامیات. اسلامیات میں ہمارے پاس کیا ہے انٹروڈکشن ٹو اسلام, ٹھیک ہے, سیرت نبی, اور اس کے علاوہ اسلامک ہسٹری, خلفائے راشدین, اور نان مسلمز, ایتھکس فار نان مسلمز, ٹھیک ہے. ہمارے اوپر والے سارے ہمارے لیے ہیں مسلمز کے لیے, ٹھیک ہے. اگر جو ہے اس نان مسلم جیسے کہ ہیں جو لوگ اور اسلامیات اگر نہیں آپٹ کرنا چاہتے تو پھر جو ہے ان کے لیے ایتھکس کا سبجیکٹ یہاں پر ہے, صحیح ہے. تو وہ جو ہے یہاں سے, اور ایتھکس کے جو ٹاپکس ہیں نارملی یہ جو ہے آپ لوگوں کو ایزیلی گوگل سے مل جائیں گے, صحیح ہے. اسلامیات کے لیے میں آپ لوگوں کو ایک بک کو ریکمینڈ کروں گی. اسلامیات کی ایک بک ہے, ایک تو حافظ کریم کی بک ہے اسلامیات کی. نیکسٹ آپ لوگوں کے پاس ایک بک ہے اقبال کی نا, اقبال چدر کی بک ہے ایک, تو اس میں بھی وہ ورلڈ ٹائم کی ایک بک ہے, تو اس میں بھی باقاعدہ آؤٹ لائنس بنی ہوئی ہیں, ٹھیک ہے. تو اس میں ایزیلی جو ہے آپ کو بہت اچھے طریقے سے ریفرنسز کے ساتھ جو ہے ہر ٹاپک مل جائے گا. سیکنڈ ہے ہمارے پاس ففتھ ون ہمارے پاس ہے پاکستان سٹڈیز. پاکستان سٹڈیز میں بیسکلی 3 پورشن ہمارے پاس آ جاتے ہیں, پری پارٹیشن, پوسٹ پارٹیشن, اور جو کنٹمپرری ایشوز جو ہوتے ہیں صحیح پاکستان کے. تو اس کے لیے میں آپ لوگوں کو جو بک ریکمینڈ کروں گی وہ ہمارے پاس اس کے لیے ایک بک ہے ہمارے پاس ٹریک ٹو پاکستان, صحیح ہے. ایک ہمارے پاس بک یہاں پر لکھ رہی ہوں میں مینشن کریں, ٹریک ٹو پاکستان ہے, سعید احمد کی بک ہے پاک اسٹڈی کے لیے. اس کے علاوہ ہمارے پاس بک ہے کانسٹیٹیوشنل ہسٹری آف پاکستان بائی حامد خان,
ٹھیک ہے، حامد خان کی یہاں پر ایک بک ہے، اور اس کے علاوہ جو ہے فارن پالیسی والی بک آپ لوگ یوز کر سکتے ہیں. تو باقی جو ہے کرنٹ جو ٹاپکس ہیں اس کے، تو وہ آپ لوگ کرنٹ افیئر سے یوز کر سکتے ہیں، یعنی کہ گوگل وغیرہ سے آپ لوگ دیکھ سکتے ہیں، نیوز پیپر وغیرہ سے ایکسٹریکٹ کر سکتے ہیں ان کو. اس وجہ سے ڈیلی بیسس پر پڑھنا آپ لوگوں کے لیے ضروری ہے کہ آپ لوگ ڈیلی بیسس پر نیوز پیپر کا جائزہ ضرور لیں، اور تاکہ اس سے آپ لوگوں کو یہ پتہ چل جائے گا کہ کرنٹ کیا چل رہا ہے نا پوری دنیا میں، پاکستان میں. ٹھیک ہے، اس طرح. سوری. تو اب ہم آگے چلتے ہیں. آگے ہمارے پاس جنرل نالج کا ایک جنرل نالج کا سبجیکٹ ہے، جس میں ہمارے پاس جو ہے وہ آبجیکٹو ٹائپ آتا ہے. تو یہاں پر جو ہے وہ میں نے مینشن کر دیا ہے کہ کس طرح جو ہے آپ اس کو اس سارے چیزوں کو کریں گے. تو جب میں یہاں پر آپ لوگوں کو دکھاؤں تو میں نے یہاں پر ایک مینشن کر دیا کہ جو جنرل نالج ہے وہ کس ٹائپ کی، یعنی کہ اس کے جنرل نالج میں آپ لوگوں کے پاس اس پیپر میں ایم سی کیوز وغیرہ آئیں گے، اور اس میں نیگیٹو مارکنگ بھی ہوگی. تو یہ فرسٹ آف آل آپ نے سوچ سمجھ کر جو ہے اس پیپر کو کرنا ہے. آپ کوشش کیجیے گا 40+ جو ہیں آپ کو بالکل صحیح آئیں. ٹھیک ہے، جب آپ کو 40 to 45 ایم سی کیوز کنفرم آئیں گے تو اس کے بعد میں یہ سجیسٹ کروں گی کہ آپ لوگ جو ہے اس میں تکے نہ ماریں. ٹھیک ہے، اگر آپ کو بالکل نہیں آتے آپ چھوڑ دیں، لیکن اگر کوئی ایسے ہیں 40 to 45 کنفرم کرنے کے بعد کہ جن کے دو آپشنس میں آپ کو یہ ہے کہ آپ جو ہے وہ کر لیں گے، یعنی کہ 2 آپشنس ہیں، ان دونوں میں سے ایک ہے، تو وہ تکا وہاں پر جو ہے آپ لوگ مارے. ٹھیک ہے، کیونکہ یا تو اس میں صحیح نکلے گا یا پھر غلط آئے گا. ٹھیک ہے، اگر غلط آئے گا بھی صحیح تو اتنا زیادہ فرق نہیں پڑے گا، 0.25 جو ہے وہ نیگیٹو مارکنگ ہوتی ہے. اور لیکن یہ ہرگز نہ کریں کہ آپ 4 کے تکے لگائیں. آپ کو کچھ بھی نہیں پتا، وہ خیر ہے، آپ لوگ خالی چھوڑ دیں تو وہ زیادہ فائدے میں ہے. اب میں آپ لوگوں کو یہ بتاتی ہوں کہ کون کون سے ایریاز ہیں جہاں سے پیپر ایم سی کیوز اس کے آتے ہیں. تو کرنٹ افیئر کے جو ایم سی کیوز جو اس ایریا سے آتے ہیں وہ امبیسڈرز وغیرہ ہو گئے، پریزیڈنٹس ہو گئے، پرائم منسٹرز ہو گئے کنٹریز کے. ٹھیک ہے، یعنی کہ پاکستان کے علاوہ جو پوری دنیا کے ہیں. ٹھیک ہے، فارن منسٹرز ہو گئے، اس کے علاوہ فیمس پرسنالٹیز کی جو برتھس اور ڈیٹس ہیں. ٹھیک ہے، وہ ہو گئی. اس کے علاوہ جنرل نالج کے ایم سی کیوز میں ہمارے پاس جو ہے وہ جغرافی سے ریلیٹڈ، پاکستان کی جغرافی اسپیشلی وہاں سے ریلیٹڈ آ جاتے ہیں، ورلڈ جغرافی سے بھی آتے ہیں، کیپٹلز اور کرنسیز آ جاتی ہیں، امپورٹنٹ اوشنز وغیرہ آ جاتے ہیں، ان کی لینتھس آ جاتی ہیں، ان کی ڈیپتھ آتی ہے. ٹھیک ہے، اس کے علاوہ مغل سلطنت سے ریلیٹڈ آپ لوگوں کے پاس آ جاتے ہیں مین. ٹھیک ہے، اس کے لیے آپ لوگوں نے کیا کرنا ہے کہ کیا ہے کہ فرسٹ آف آل آپ نے پاسٹ پیپر جنرل نالج کے نکال دینے. ٹھیک ہے، اس کے لیے یہاں پر میں مینشن کر دوں کہ جنرل نالج کے لیے آپ لوگوں نے پاسٹ پیپر، یہاں پر پاسٹ پیپر سے فرسٹ آف آل آپ لوگوں نے ساری پریکٹس کرنی ہے ایم سی کیوز کی. صحیح ہے، اس کے علاوہ سی ایس ایس ڈیسک، ٹھیک ہے، ایک ویب سائٹ ہے سی ایس ایس ڈیسک، وہاں سے کر لینا ہے. پاک ایم سی کیوز سے آپ لوگوں نے تیاری کرنی ہے، پاک ایم سی کیوز یہاں سے آپ نے آن لائن جو ہے وہ پریکٹس کرنی ہے. اور سیکنڈلی آپ نے ایگزام ویڈا، ٹھیک ہے، ایگزام ویڈا ایک ویب سائٹ ہے، یہاں سے آپ لوگوں نے کرنا ہے. تو اس کے علاوہ جو ہے جنرل سائنس کے پورشن سے کچھ ایم سی کیوز آئے ہوئے ہوتے ہیں. یہ اوور آل آپ لوگوں کے پاس 100 ایم سی کیوز ہوں گے. جنرل سائنس کے آپشن میں اگر ہم دیکھیں تو کچھ کیمسٹری، فزکس، بایو کیمسٹری یہاں سے تھوڑے بہت آتے ہیں، یعنی کہ بایو کیمسٹری یعنی کہ بایو مالیکیولز، کاربوہائیڈریٹس ہو گئے، پروٹینز ہو گئے. ٹھیک ہے، سیلز وغیرہ سے ریلیٹڈ آتے ہیں، ہماری باڈی کے جو سسٹمز ہیں ان سے ریلیٹڈ کچھ نہ کچھ آ جاتا ہے. تو اس طرح سے، اور اس کے علاوہ میتھس کے کچھ کوسچنز آئیں گے، لاجیکل ریزننگ کے آئیں گے، یعنی آپ لوگوں کے پاس بلڈ ریلیشنز جو ہو گئے. ٹھیک ہے، دادا یہ یعنی کہ اے از دا ڈاٹر آف بی اینڈ بی از دا سسٹر آف ایس سم تھنگ، اس ٹائپ کے. ٹھیک ہے، یہ والے ریلیشن، دادا پوتے والے اور بھتیجے اور بھانجوں والے، اس ٹائپ کے، مطلب اے بی سی ڈی کو ریلیٹ کر کے. تو یہ آپ کا کنسیپٹ ہونا چاہیے، یعنی کہ اس کو سالو کرنے کے لیے ایک ٹرک ہے ہمارے پاس، تو وہ ٹرک جو ہے وہ آپ لوگوں کو آنی چاہیے. سیکنڈلی جو ہے سائنٹیفک انسٹرومنٹس وغیرہ ہو گئے، آ جاتا ہے یہاں سے فزکس کا
या फिर आप लोगों के पास यूनिट्स वगैरह आ जाते हैं, सिंबल्स आ जाते हैं, ठीक है। यानी प्रेशर, टेम्परेचर, हीट को मैयर करने के, और एनर्जी वगैरह को, लॉजिकल रीजनिंग से क्वेश्चंस आ जाते हैं। आपको एनालिटिकल रीजनिंग के क्वेश्चन सॉल्व करने का जो है बाकायदा तरीका आना चाहिए। तो ये सब जो है फर्स्ट ऑफ ऑल आपने, जो मैंने यहाँ पर 4 जो है चीज़ें मेंशन की हैं कि फर्स्ट ऑफ ऑल आपने पास्ट पेपर्स का जायजा लेना है। उसके बाद पाकिस्तान अफेयर, सॉरी, पाक पाक एमसीक्यूज की जो वेबसाइट है, ठीक है, वहां से आप लोगों के पास आपको हर किस्म के जो है एमसीक्यूज मिल जाएंगे, साइंस से रिलेटेड भी, पाक अफेयर, करंट अफेयर, इंग्लिश, हर चीज से रिलेटेड, मैथ्स वगैरह। एग्जाम डेटा भी इसी तरह की एक वेबसाइट है जिसमें आप ऑनलाइन अपनी प्रैक्टिस टेस्ट वगैरह दे सकते हैं। और सीएस डेस्क जो है वो एक ऐप है जिसमें जो है हमारे पास सीएसएस के पास पेपर्स आते हैं, जो कि वो भी बहुत ज़्यादा हेल्पफुल होंगे, और ये सारी तैयारी जो है वो आपको वन पेपर में भी बहुत ज़्यादा हेल्पफुल होगी, ठीक है। तो साथ में अगर आपने कहीं वन पेपर में अप्लाई किया हुआ है तो उसको, उसके लिए भी आप लोग जो है आपकी तैयारी खुद ब खुद जो है वो हो जाएगी यहाँ से। अच्छा, तो हम नेक्स्ट चलते हैं ऑप्शनल सब्जेक्ट्स की तरफ, ठीक है। तो ऑप्शनल में जब हम लोग देखते हैं कि हमारे पास यहाँ पर कितने ग्रुप्स मेंशन है, 7, ठीक है, 7 ग्रुप्स हमारे पास मेंशन है। फर्स्ट ऑफ ऑल जो हमारे पास ग्रुप है उसमें हमारे पास 200 के सब्जेक्ट्स हैं, ठीक है। आप लोगों के सामने कॉमर्स, इकोनॉमिक, बिजनेस एंड पब्लिक एडमिनिस्ट्रेशन। ग्रुप बी जो है उसमें एग्रीकल्चर, वेटरनरी साइंसेज, बॉटनी, जुआलॉजी, ये भी 200 के हैं। ग्रुप सी में हमारे पास मैथ्स से रिलेटेड है, कंप्यूटर साइंस, स्टैटिस्टिक्स, ठीक है, इंजीनियरिंग के सब्जेक्ट। डी में हमारे पास फिजिक्स, केमिस्ट्री, ज्योग्राफी, जुआलॉजी है। और ई में हमारे पास पॉलिटिकल साइंस, सोशल साइंसेज के सब्जेक्ट हैं, हिस्ट्री, लॉ, मास कम्युनिकेशन, ठीक है। नेक्स्ट है हमारे पास एफ जिसमें फिलोसफी, साइकोलॉजी, सोशियोलॉजी, सोशल वर्क, ठीक है। और एंड वाला ग्रुप जी जो है हमारे पास, उसमें हमारे पास लैंग्वेज के सब्जेक्ट है, एक तो पंजाबी, पर्शियन और उर्दू, इंग्लिश लिटरेचर है, अरेबिक है, एजुकेशन से रिलेटेड, सही है। तो ये आप लोग देख लें कि फर्स्ट ऑफ ऑल जिनके जो आप लोगों का जो बेसिक एजुकेशनल बैकग्राउंड है, ठीक है, उससे रिलेटेड या तो वही वाले सब्जेक्ट एग्जैक्टली पढ़े होंगे यहाँ पर, या फिर उनसे रिलेटेड जो आपने कभी तो पढ़े होंगे, ठीक है, नोन होंगे। तो फिर इस वजह से वो वाले सब्जेक्ट आप लोग ऑप्ट करें फर्स्ट ऑफ ऑल, तो ज़्यादा बेहतर है, क्योंकि आप लोगों को ज़्यादा पता है और उनके बारे में, बजाय इसके कि आप बिल्कुल अननोन सब्जेक्ट है। अगर सारे आप लोगों के लिए अननोन है, ठीक है, तो फिर जो है यहाँ से मैं आप लोगों को रिकमेंड करूंगी कि पब्लिक एडमिनिस्ट्रेशन 200 का ग्रुप ए से आप उठा सकते हैं, ठीक है। किसी भी अगर आप बैकग्राउंड से जो है वो ताल्लुक रखते हैं तो। सेकेंडली 200 का यहाँ से हो गया। फिर आप लोग जब ग्रुप ई में आते हैं तो यहाँ से पॉलिटिकल साइंस 200 का ले सकते हैं, ठीक है। इसी तरह आप लोगों ने क्या करना है, 600 बेसिकली आपने करना है, 400 तो आपके यहाँ से हो गए। फिर यहाँ पर जो है ग्रुप एफ में जो है, या आप फिलोसफी रख सकते हैं, फिलोसफी इनके साथ जो है वो यहाँ से रिलेट करते हैं इन दो सब्जेक्ट के साथ, पॉलिटिकल साइंस और पब्लिक एड के साथ। या फिर आप लोग यहाँ पर जो है वो सोशल वर्क भी रख सकते हैं। ये भी बहुत से लोग मतलब रखते हैं और काफ़ी अच्छे अच्छे मार्क्स उनके आते हैं सोशल वर्क से भी। तो यहाँ से वैसे आप लोगों के पूरे हो गए। लेकिन अगर आप, मैं इसके अलावा मैं आप लोगों को रिकमेंड करूंगी पंजाबी का। पंजाबी बहुत इजी सब्जेक्ट है, ठीक है। इसमें आपको जो जदीद और क्लासिक शायर हैं, ठीक है, उनकी जो है आप लोगों को मेन मेन जो है उनकी जस्ट आपको पोएट्री अच्छे तरीके से आने चाहिए। आपको थोड़ा सा इंट्रोडक्शन पंजाबी का पता होना चाहिए, कि उसका बैकग्राउंड क्या है, ये चीज़ें, और कुछ एक दो ड्रामा और अफसाने वगैरह हैं वो उनकी जो है आप लोग तैयार करेंगे तो पंजाबी, क्योंकि एक लैंग्वेज सब्जेक्ट है, तो आपको यहाँ पर जो है काफ़ी अच्छे मार्क्स दे देगा। तो ये सारा था आप लोगों का कंपलसरी और ऑप्शनल सब्जेक्ट्स का एक एनालिसिस, ठीक है। पीएमएस से रिलेटेड पूरा सिलेबस है आप लोगों का आउटलाइन, जो मैंने आप लोगों के सामने यहाँ रख दी है, उन लोगों के लिए जिनको नहीं पता, जो नए नए हैं, ठीक है, जो पीएमएस करना चाहते हैं और उनको समझ नहीं आ रही कि वो तैयारी कहाँ से स्टार्ट करें, कोई जिनका गाइड करने वाला ना हो। तो उन आप लोगों के लिए ही मैं लेकर आई हूँ। मैंने थोड़ा सा समझा, उम्मीद करती हूँ थोड़ा सा
یعنی کہ آپ لوگوں کو کچھ تو سمجھ آئی ہوگی، ٹھیک ہے؟ اگر آپ بیٹھ کر اس کا پھر سے ایک دفعہ جائزہ لیں گے اور دیکھیں گے سلیبس کو پاس پیپر سے کمپیئر کر کے، تو انشاءاللہ آپ لوگوں کا یہ بہت اچھے طریقے سے تیاری آپ کی ہو جائے گی۔ نیکسٹ جو ہے میں آپ لوگوں کے لیے ان کی باقاعدہ انڈیویجولی ایک ایک سبجیکٹ کی جو ہے وہ تیاری سورسز وغیرہ لاؤں گی، اور کچھ کوسچنس شیئر کروں گی، کچھ ٹیکنیکس شیئر کروں گی کہ کس طرح آپ سالو کریں۔